अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर फारूक किदवाई। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के दफाई इदारों पर हमले। नाज़रीन, पाकिस्तान एक आज़ाद मुमलिकत वजूद में आया जहां पर हम आज़ादी के साथ अपने दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें, एक आज़ाद फ़िज़ा में सांस ले सकें। इसके लिए हमने बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी। तारीख़ की सबसे बड़ी हिजरत कहलाती है ये। लाखों जानों का नजराना दिया, माल व असबाब, जायदादें, बीवी, बच्चे, बहनें, माएँ, बेटियां, बेटे गंवाए और ये मुल्क हासिल किया। आज़ादी एक इतनी बड़ी नेमत है कि आप उन लोगों से पूछिए जिनको ये मैसर नहीं है। जाएं और जाके बांग्लादेश के उन पाकिस्तानियों के कैंपों में देखें कि वो किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं। रोहिंग्या के मुसलमान किस तरह बांग्लादेश के अंदर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। म्यांमार के मुसलमान किस तरह पनागज़ीर हैं। शाम के मुसलमान किस हाल में हैं। आपको याद है जब पाकिस्तान में अफ़गानी महाजिरीन बन के आए थे तो किस तरीके से टेंटों में रहते थे, उनकी क्या हमारी नज़र में इज्जत थी। और आप ये देखिए कि 80 लाख मुसलमान कश्मीरियों को जो हिंदुस्तान ने ग़ाज़िब किया हुआ है और उनको पैरों में बिठाया हुआ है, उनसे पूछिए आज़ादी क्या है। हम तो उठे, सो के उठे, हम पाकिस्तान में पैदा हुए, एक आज़ाद मुल्क में पैदा हुए और हम उस आज़ादी की कदर नहीं कर रहे। इस पाकिस्तान ने हमें सब कुछ दिया। आज जो कुछ भी हम पाकिस्तान में हैं वो सब हमें इस मुल्क के आज़ाद फ़िज़ाओं ने दिया और अल्लाह ताला की ये नेमत है हमारे ऊपर। और अल्लाह ताला ने हमें एक इतनी ताकतवर फ़ौज दी कि कोई हमारी तरफ मैली आंख से नहीं देख सकता। पाकिस्तान, आप जानते हैं कि एक ऐसी जगह है जिस पे सब कब्जा करना चाहते हैं। अगर हमारी ये पाकिस्तान की ताकतवर फौज ना होती तो हम कब के हड़प किए जा चुके होते। क्या आप समझते हैं कि दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें हमें छोड़ देती? कोई वजह तो है, वो हिचकिचाती हैं, वो हमारी तरफ हाथ बढ़ाने की कोशिश भी नहीं करती। लेकिन उन्होंने अपने टाउट्स और अपने एजेंट ऐसे छोड़ दिए हैं जो उनके लिए काम करते हैं, जिसकी हालिया मिसालें हमने देखी कि गुज़िश्ता चंद सालों से पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के खिलाफ तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, उनको निशाना बनाया जा रहा है, उनकी तज़हीक की जा रही है। चाहे वो आसिफ जरदारी हो, चाहे बिलावल जरदारी भुट्टो हो, चाहे वो असफंदियार वली हो, चाहे अचकजई हो, मौलाना फजलुर रहमान हो, अल्ताफ़ हुसैन हो, ख्वाजा रफ़ीक हो, ख्वाजा आसिफ हो, या वो नवाज शरीफ हों या मरियम सफदर हों, और अब जो हमने सुनने में आया स्पीकर कौमी असम्बली साबिक सादिक साहब हैं, किस तरह के लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, किस तरह के बयानात दे रहे हैं। एक ख़ास मिशन के तहत चल रहे हैं जिसमें इनका साथ मीडिया देता है। अब से चंद साल पहले आपको याद है कि जब मीडिया में टॉक शो होते थे तो ये एंकर मिर्चें लगा लगा के पूछते थे कि कौन लोग हैं जो काम नहीं करने दे रहे, और उसके जवाब में ये कहा जाता था कि जनाब वो एक नादीदा क़ुव्वत है, एक खिलाई मखलूक है, एक इस्टेब्लिशमेंट है, एक क़ुव्वत है, एक इदारा है। और फिर वो उसमें मिर्चें जब लगी और लोगों ने कहना शुरू किया तो फौज को भी ले आए, और हद के ये ना सिर्फ फौज को ले आए बल्कि उसके डायरेक्ट उसके सरबराह का नाम लेना शुरू कर दिया। और अब ये कह रहे हैं कि वो सरबराह की टांगें कांपती हैं अपने से ज्यादा बड़े ताकतवर दुश्मन को देख के। ये कौन आपके मुंह से कहलवा रहा है? कौन आपकी पुश्त पे खड़ा है? कौन आपको इतनी ताकत दे रहा है और इतना हौसला दे रहा है कि तुम आगे बढ़ो, हम देख लेंगे? ये कौन लोग हैं? कोई तो है। जब तक आपकी पुश्त पे कोई खड़ा ना हो आप इतने बड़े बड़े बातें नहीं कर सकते, क्योंकि आपको इसी मुल्क में रहना है। यकीनन आपके पीछे कोई हल्के हैं, कोई ताकतवर हल्के हैं जो आपकी फौज को लड़वाना चाहते हैं। हो सकता है कि कुछ ऐसे लोग हों जो फौज को फौज से लड़वाना चाहते हैं, और कुछ ऐसे हल्के हैं जो हिंदुस्तान की ईमा पे और बैरूनी कुव्वतों के ऊपर हमले करना चाहते हैं। आपके इन बयानात से पाकिस्तान की क्या जग हसाई हो रही है कि पाकिस्तान के कायदीन, वजीर आजम, साबका वजीर आजम, साबका स्पीकर जो कि सदर मुमलिकत भी रह चुके हों, वो इस तरह की जब बातें करेंगे तो दुनिया
کہ کان کھڑے ہو جائیں گے، دنیا آپ کے اوپر سینکشنز لگائے گی، دنیا آپ کے اوپر ہر طرح کی پابندیاں لگائے گی. آپ نے دیکھیں آپ کے ملک میں قریب میں ایران ہے، اس پہ پابندیاں لگی ہوئی ہیں. کیا کبھی وہاں کے عوام نے یہ کہا کہ یہ پابندیاں ہمارے رہنماؤں یا ہماری فوج کی وجہ سے؟ کبھی ہم نے سننے میں آیا؟ نہیں سننے میں آیا. جبکہ وہ اتنی پریشانی میں ہے تو وہ یہ نہیں کہہ رہے، اور ہم اتنی آزاد فضا میں، اور ہم اپنی آزادی کے لیے اپنے جو ہمارے رکھوالے ہیں جو کہ یہ سوچ کے فوج میں جاتے ہیں کہ ہمیں شہید ہونا ہے، ہمیں اپنے ملک کی حفاظت کرنا ہے، وہ ان کی وجہ سے آپ سکون سے سوتے ہیں، آپ آزاد فضاؤں میں سانس لیتے ہیں، آپ انہی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. بہن بھائیوں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، گھر والوں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، آرگنائزیشنز میں لڑائیاں ہوتی ہیں، دوستوں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، ناچاقیاں ہوتی ہیں، نا اختلافات ہوتے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ باہم گریبان پکڑ لے، ایک دوسرے کو مارنے لگیں، ایک دوسرے کے خلاف کے مغلظات بکنے لگیں. ایسا تو نہیں ہے کہ اگر مسجد کا امام غلط بات کرتا ہے تو مسجد کو ڈھا دیں. ایسا تو نہیں ہے کہ گھر میں لڑائی ہے تو گھر کو منہدم کر دیں. ایسا تو نہیں ہے کہ جس گھر میں آپ آرگنائزیشن میں آپ کام کر رہے ہیں اس میں آپ کی نہیں بنتی تو آپ آرگنائزیشن کو تباہ کر دیں. اگر کسی ادارے سے، کسی دوست سے، کسی ریاست سے، کسی طاقتور سے اگر آپ کی نہیں بنتی ہے تو کوئی راستہ ڈھونڈیے، بجائے اس کے کہ اپنے چیزوں کو لے کے دوسروں کی سپورٹ کر دیں اور شرمندگی کا سامنا ہو. کیا مل رہا ہے آپ کو اس سے؟ کس ایجنڈے پہ آپ کام کر رہے ہیں؟ کیوں پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں؟ پاکستان کو کیوں بکھارنا چاہتے ہیں؟ پاکستان کی فوج ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے اور اس کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. پاکستان کے عوام کو سوچنا چاہیے، اس چیز سے بالاتر ہو کر سوچنا چاہیے کہ یہ نون لیگ کے لوگ تھے یا پیپلز پارٹی کے تھے یا ایم کیو ایم کے تھے، بی این پی کے تھے، اے این پی کے تھے. نہیں، یہ پاکستان مخالف بیانات ہیں. ہمیں پاکستانی بن کے سوچنا ہوگا، ہمیں کسی گروپ کا بن کے نہیں سوچنا ہوگا، اور ہمارے پاکستان کے ملک میں ایسے قانون سازی ہونی چاہیے تاکہ کوئی اس طرح کی بات نہ کر سکے. پہلے زمانے میں تو ایسے لوگوں کو بڑے مزے میں لوگ کہہ دیتے تھے کہ یہ تو لیفٹسٹ ہے یا رائٹسٹ ہے، اور یہ سوشلسٹ ہے، اور اس کو پابند سلاسل کر دیا جاتا تھا. جو کوئی بھی کسی ادارے کے خلاف بات کرتا تھا اس کا پتہ نہیں چلتا تھا. اور ہمارے سامنے کتنی مثالیں موجود ہیں کہ لوگ نہیں ملتے اور لوگ اندیکھے لوگ مارے جاتے ہیں یا ان کو کوئی خفیہ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں. اب ایسا کیوں نہیں ہو رہا؟ کیوں طاقتور لوگوں کے خلاف خفیہ ہاتھ کیوں نہیں سامنے آ رہے؟ ان کو اٹھائیں، ان کو سر عام سزائیں دیں تاکہ کسی کی بھی ہمت نہ ہو کہ اپنے مادر وطن کی اس طریقے سے کو خطرے میں ڈال دیں. بھارت تو ویسے ہی دیکھتا ہے کہ پاکستان کو توڑو، اور وہ پاکستان کے اندر موجود جو جماعتیں ہیں ان کی مدد کرتا ہے کہ اس ملک کو توڑ دیا جائے. کیا کر لیں گے اس ملک کو توڑ کے؟ آپ کہاں چلے جائیں گے؟ آپ نے دیکھا ہے وہ جو ایک پرندے خوبصورت سے آپ پالتے ہیں پنجرے کے اندر، آپ اس کو دنیا جہاں کی چیزیں کھلاتے ہیں اس کی مرضی کی، لیکن پرندہ قید ہی ہوتا ہے. کوئی اس کے دل سے پوچھے کہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے. آپ بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہم قید ہو جائیں اور ہم پہ حکمرانی کرے؟ اس طرح کی زندگی گزارنی، اس طرح کی زندگی ہمیں نہیں گزارنی ہے. میرے پاکستانی بھائیوں، اگر آپ کو میری بات سمجھ میں آئے تو ان لیڈروں کو روکیں، ایسی لوگوں کی بائیکاٹ کریں. ہم بائیکاٹ دنیا جہاں کا کر رہے ہیں، ہمیں ایسے میڈیا کا بھی بائیکاٹ کرنا چاہیے جو پاکستان مخالف ہو، جو اس میں پاکستان مخالفت بات کی جا رہی ہو، ڈائریکٹ نہیں، انڈائریکٹ، بٹوین دا لائنز، چپتے ہوئے لفظوں میں، چپتے ہوئے جملوں میں، تحریروں کے اندر. ہم ان کا ساتھ نہیں دے سکتے. پاکستان زندہ باد. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ میرے خیالات سے متفق ہوں تو اس کو شیئر